इन्नमा सदक़ातु लिलफ़ुक़राइ वल मसाकीन वल आमिरीन अलैहा वल मुअल्लफ़ाति क़ुलूबुहुम व फ़िर रिक़ाब वल गारिमीन व फ़ी सबीलिल्लाहि व बनिस सबील। इस्लाम के अंदर मसारिफ़ ज़कात 8 लोगों को बयान किया है, यानी जिनको आप ज़कात दे सकते हैं। सदका, सदका फ़ितर, अतियात, ज़कात, वो कुरान पाक ने 8 बयान किए हैं। एक बात याद रखो, जिस तरह इस्लाम आपको ज़कात देने का हुक्म देता है, ज़कात को मुस्तहिक पहुंचाने का हुक्म भी इस्लाम आपको देता है। ये बात याद रखो। जानबूझकर आप किसी ऐसे फर्द को अपना ज़कात या फितर या सदका दें, जानते हुए कि यह आदमी मुस्तहिक नहीं है, यह आदमी मुस्तहिक नहीं है, तो याद रखो बाज़ मुहक्किकीन ने लिखा है कि वो अदा नहीं होगी। अपनी पूरी ताकत और कोशिश छानबीन के साथ उस आदमी तक पहुंचे जो इसका मुस्तहिक है। उनमें से फरमाया कि इन्नमस सदक़ातु लिल फुक़रा, यानी जो सदक़ात हैं, माल सिर्फ फुक़रा, फकीर लोग। फकीर से मुराद, हदीस पाक में जब नबी अलैहिस्सलाम से अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह फ़कीर कौन है? फरमाया जिसके पास सिर्फ एक वक्त का खाना हो, दूसरे वक्त का ना हो। दूसरे वक्त का खाना ना हो, फकत एक वक्त का खाना हो, अब उसको उर्फ़े आम में फ़कीर कहा जाएगा, उसको आप ज़कात दे सकते हैं। अब जिसके पास खाने पीने के लिए वाफर अनाज हो, रहने के लिए घर भी हो और सेहत तंदुरुस्ती भी अल्लाह ने दी हो, तो ऐसे बंदे के लिए ज़कात नहीं है, उसको लेते हुए शर्म आनी चाहिए, लेनी ही नहीं चाहिए। पहला तो यही हुक्म है। तो देने वालों को चाहिए कि उससे को ना दे, क्योंकि इस तरह वो जो हद हराम हो जाएगा और वो मांगने पे और ज़कात पे पलने का आदी हो जाएगा और उन लोगों का हक सल्ब कर लेगा जो हकीकतन ज़कात के मुस्तहिक हैं। मसाकीन और इस पर काम करने वाला अमला, ज़कात में से उन लोगों को भी बतौर तनख्वाह कह लें दी जा सकती है जो आमिलीन हो, क्योंकि हज़रत सैयदना फारूक आज़म ने बाकायदा लोग मुतय्यन किए, फिर उनको आमिलीन ज़कात यानी ज़कात इकट्ठा करने वालों को उसमें से कुछ माल दिया जाता था। तो आमिलीन ज़कात यानी ज़कात इकट्ठा करने वाले लोगों को उसमें से कुछ हिस्सा दिया जा सकता है जिन्होंने ज़कात इकट्ठी की है। और जिनके दिलों को इस्लाम से मानूस करना मकसूद हो, वल मुअल्लफ़ातिल क़ुलूब, जिनके दिलों को इस्लाम की तरफ राग़िब करना मकसूद हो। दूसरे लफ्ज़ों में ये कह लें कि एक बंदा जो नया नया इस्लाम के अंदर आया है, अब उसको आप ज़कात दे सकते हैं ताकि वो इस्लाम के साथ जुड़ा रहे और उसके दिल में इस्लाम की मोहब्बत बेदार रहे। व फिर रिकाब, गुलाम आज़ाद कराना, कोई गुलामी की ज़िंदगी बसर कर रहा है, उसको आज़ाद कराने के लिए ज़कात खर्च कर सकते हैं। मकरूज़ लोग, एक कर्ज खा है, वो इस हद तक कर्ज में धंसा हुआ है कि लोग उसकी जान खाने को हैं और बेचारा एक एक रुपए को तरस रहा है। आप अगर कोई साहिब ज़कात उसको पैसे दे कि भाई तो अपना यह कर्ज उतार ले, तो जायज़ है उस बंदे को ज़कात देना और ज़कात लेना भी जायज़ है और ज़कात देना भी उसको जायज़ है कि भाई इस अगर मेरी ज़कात से इसका जो कर्ज उतर जाए और ये सुरखरू हो जाए। अल्लाह की राह में और मुसाफिरों के लिए जो राह खुदा में वबनिस सबील, जो अल्लाह की राह में निकलने वाले हैं, ये मुजाहिदे फ़ी सबीलिल्लाह भी हैं। इसके अंदर दीन के तुलाबा भी आते हैं जो दूर दराज से आकर मदारिस में रहायश रखते हैं और वहीं पे उनका खाना पीना तमाम रहश क़याम तमाम तर जिम्मेदारी इदारा उठाता है। ऐसे तुलाबा को ज़कात का पैसा दिया जा सकता है क्योंकि वो मुसाफिर फ़ी सबीलिल्लाह है। इसी तरह हालत सफ़र के अंदर कोई हो
اور وہ مجبور ہے، چاہے وہ پیچھے جتنا بھی امیر ہو، حالت سفر میں اگر وہ طلبگار زکوٰۃ بن گیا ہے تو اس کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ اسی لیے عاملین زکوٰۃ کی تنخواہ ان کے کام کے مطابق مقرر کی جائے، اور اس طرح زکوٰۃ دینے والا جو ہے اپنا مکاتب جو ہے وہ کسی ایسے بندے کو متعین نہ کرے کہ جو زکوٰۃ لینے کا حقدار نہیں ہے۔ اسی طرح مقروض کے معاملے میں جو قرض ہے اس سے بھی ایسا ہی انسان مراد ہے کہ قرض سے فالتو اس کے پاس نصاب نہ ہو۔ تو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے میں نے بتا دیا، دین کے طالب علم، مجاہدین، یہ تمام لوگ سفر میں یہ حقدار ہوتے ہیں۔ تو اسی طرح جو زکوٰۃ ہے یہ مرد و عورت کسی کو بھی دی جا سکتی ہے۔ زکوٰۃ کے مال سے مسجد نہیں بنائی جا سکتی، زکوٰۃ کے مال سے مسجد نہیں بنائی جا سکتی، یہ یاد رکھو۔ بعض احباب زکوٰۃ کا پیسہ مسجد کو دیتے ہیں کہ یہ تعمیر کر دی، ہم نے زکوٰۃ نکال دی۔ یاد رکھو مسجد پر زکوٰۃ کا مال نہیں لگا سکتے، اس سے مال سے میت کو کفن نہیں دیا جا سکتا، اسی لیے امیر آدمی کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی، اور اسی طرح غیر مسلم کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی۔ اور پھر جس کو آپ نے زکوٰۃ دینی ہے لازمی نہیں کہ اس کو بتایا جائے یہ میری زکوٰۃ کے پیسے ہیں، یہ بھی یاد رکھے۔ آپ نے کسی کو زکوٰۃ دینی آپ کے اقربا میں سے، رشتہ داروں میں سے ہے، اور آپ سمجھتے ہیں واقعی یہ مستحق زکوٰۃ ہے، اب لازم نہیں ہے کہ اس کو آپ بتائیں کہ جی یہ زکوٰۃ ہے رکھ لے، ضرورت نہیں ہے، آپ اپنا ارادہ کریں، نیت کریں، اس کو دے دیں، بس ٹھیک ہے جی آپ اپنے استعمال میں لے آئیں، تب بھی آپ کی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی۔ اور زکوٰۃ دیتے ہوئے جس کو آپ نے دینی ہے، یاد رکھیں اس کا جو نفس ہے وہ مجروح نہیں ہونا چاہیے، عزت نفس کا خیال پورا پورا کیا جائے، اور زکوٰۃ دینے کے بعد احسان نہیں جتلانا چاہیے۔ آپ احسان جتلاؤ گے تو اس کا اجر ضائع ہو جائے گا، اور جن کو آپ زکوٰۃ نہیں دے سکتے اور ان کے لیے زکوٰۃ لینا بھی جائز نہیں، اور آپ ان کو دے بھی نہیں سکتے۔ بنو ہاشم کے 5 قسم کے افراد، حضرت علی المرتضیٰ کی اولاد، حضرت عباس کی اولاد، حضرت جعفر طیار کی اولاد، حضرت عقیل اور حضرت حارث بن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ، یعنی یوں کہہ لیں کہ آل سادات سید زادوں کو آپ زکوٰۃ کے ساتھ خدمت نہیں کر سکتے۔ اگر کوئی غریب آل سادات ہے اس کی ویسی ہدیتاً اس کو پیش کریں، ہدیتاً خدمت کریں، زکوٰۃ آپ ان کو نہیں دے سکتے۔ اسی طرح بلڈنگ اگر بنانی ہو، مدرسے میں دی جانے والی زکوٰۃ طلباء کے لیے وظیفہ، کتابیں، لباس، ان کی رہائش پر خرچ کیا جا سکتا ہے، مگر بلڈنگ بنانے کے لیے وہ خرچ نہیں ہو سکتی، یہ بات یاد رکھیں، یہ ایک مسئلہ باریک ہے۔ زکوٰۃ کو کسی بلڈنگ بنانے پر نہیں خرچ کر سکتے، مسجد یا مدرسے کی، وہاں پڑھنے والے جو طلباء ہیں، پڑھانے والے اساتذہ ہیں، ان کی سہولیات کے لیے آپ خرچ کریں۔ اس لیے اسلام کے اندر زکوٰۃ اور عشر کا نظام ہے، ٹیکس کا نظام نہیں ہے۔ اور اسلام کتنا خوبصورت ہے، زکوٰۃ ہر بندے پر نہیں ہے، صاحب نصاب پر ہے، ٹیکس ہر کسی پر لگا ہوا ہے۔ یہ فرق ہے نظام اسلام کا اور نظام کفر کا، کہ ہر غریب امیر ٹیکس دینے کا پابند ہے، مگر اسلام کے اندر صرف زکوٰۃ ہے یا عشر ہے، اور یہ ان چیزوں پر جب وہ صاحب نصاب ہوں، اگر وہ صاحب نصاب نہیں تو بھائی وہ زکوٰۃ بھی نہیں دیں گے، زکوٰۃ اسی وقت دیں گے جب وہ صاحب نصاب ہوں گے۔ تو آج کے موضوع میں مصارف زکوٰۃ، کہ ہم کن لوگوں کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں، کن کو دینی چاہیے۔ زکوٰۃ، عطیات، فطرات، جملہ صدقات دینے میں سب سے پہلے وہ قرابت دار، یہ بات یاد رکھو، سب سے پہلے نمبر پر قرابت دار ہے، آپ کے قریبی رشتہ دار، بہن بھائی ہیں، چچا تائی ہیں، اور قریبی لوگ ہیں،
दूसरे नंबर पर जाकर आपके पड़ोसी हैं, तीसरे नंबर पर यतीम और मस्कीन है, और फिर फुकारा है। उनका पहले ख्याल रखें। और उससे आला ये कि जिस तरह अमीर लोग, फैक्ट्री मालकान, ताजर लोग, वो सबसे पहले अपने आइजा रिश्तेदार, कुराबतदार, उसके बाद अपने मुलाजमीन जो उसके यहाँ काम करने वाले लोग हैं, उनमें से देखे कि इनमें से कौन इंतहाई कमजोर है। फिर वो देखेगा बाहर, कुराबतदारों को छोड़कर जिनको अल्लाह रसूल कह रहा दो, और इसलिए लोगों में बांटना कि लोग कहें कि बड़ा सखी है, लाइनें लगाकर लोगों में चीजें बांट देना और ज़कात के पैसे दिखाने के लिए लोगों में बांटना, तो याद रखो ये तकब्बुर में आता है। तकब्बुर अल्लाह को पसंद नहीं है। इस अंदाज में जिसको भी आपने ज़कात देनी, इस अंदाज में दो कि वो महसूस ना करे, और फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको दो जहान में बरकतें और अजर अता फरमाएगा।